सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के चारों तरफ एक दीवार हुजरे की दीवार, फिर उसके बाद एक और दीवार जिसको उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैहि ने अपने ज़माने में बनाया था, वो खुमासी है, खुमासी। हाँ, तो वो एक दीवार है। फिर उसके बाद थोड़ी जगह खाली है, फिर उसके बाद वो जाली है, लोहे वाली जाली जो देख रहे हैं। फिर उसके बाद लोग सलाम करते हैं अपने फासले से, यानी हम यहाँ से सलाम करते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र तक तकरीबन 7 या 8 मीटर का फासला है, और तकरीबन वो जाली लेकर के 3 दीवारों का फासला है। कब्र से तो काफ़ी दूर हैं लोग। तो अब तो यानी मौजूदा सूरत हाल ये माफौकल असबाब है, मातातल असबाब की नहीं। और हमारे पाकिस्तान में एक किताब है आपकी मसाइल और उनका हल, 10वीं जल्द, उसमें उन्होंने कहा कि मस्जिद नबवी की हुदूद में जितना पस्त सलाम पढ़ा जाए आप सुनते हैं। अच्छा, फिर मस्जिद नबवी यमन तक चली जाए। अच्छा, इसी तरह हमारे मुल्क पाकिस्तान में एक साहब गुजरे हैं मास्टर अमीन उकड़, जो असल में तो बरेलवी थे, रूप देवबंदियों के थे। उन्होंने उनके जो सारी ज़िंदगी के मरकूज़ात हैं वो जमा किए गए तस्कीनुल अज़किया। अच्छा, उसमें भी उन्होंने अपना कीदा ये लिखा कि मस्जिद नबवी की हुदूद में जितना फास सलाम पढ़ा जाए आप सुनते हैं, आपकी कब्र से दरख्वास्त करना, इस्तिशफा, या रसूलुल्लाह उन्जुर हालना इस्मा खालना इशफा लना, ये महमूद अमल है। और यही अकीदा मौलवी सरफराज खान का है, मारूफ आलिम, इस्तिशफा का और समा आदि का, ये उनका अकीदा अभी। और इस तरह की वो मैं अर्ज ये करना चाहता हूँ कि जो मौजूदा सूरत हाल है ये माफौकल असबाब है, समा के असबाब नहीं है। जिंदा आदमी मौजूद हो, हयात दुनियाविया वाला है, तो यहाँ सुनने का कोई सबब नहीं है। और माफौकल असबाब सुनना ये तो रूहियत के खवास में से। देखिए, एक जो बात और मैं भी कहता हूँ, एक दुआ मैंने देखा है बर्रे सग़ीर के उलमा भी अपनी किताबों में लिखते हैं ज़ियारत क़ब्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर इस दुआ को पढ़ने के लिए, और वो खुद इस पर अमल भी करते हैं। वो दुआ है या रसूलुल्लाह असअलुका शफ़ाअह, ये दुआ पढ़ने में लिखते हैं और पढ़ते भी हैं बहुत सारे। मैंने यहाँ के इमाम व ख़तीब शेख रफ़ी साहब से पूछा कि अगर कोई ये दुआ पढ़े कब्र के पास तो क्या हुक्म है? इमाम साहब ने फरमाया शिर्क। माशाअल्लाह, शिर्क है, शिर्क साहब का शिर्क, यानी इस्तिग़फ़ार का अक़ीदा खालिस शिर्क। माशाअल्लाह। और पहली बात। दूसरी बात मैं ये कहता हूँ कि ये जितने मसाइल बयान करते हैं, अल्लाह के नबी को हम सुनते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब हमारे बुजुर्ग सुनते हैं और हाथ निकाल के मुसाफा भी करते हैं। बल्कि यहाँ तक मैंने एक मुफ्ती साहब की ज़बानी सुना, कहते हैं कि बेदारी में भी हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात कर सकते हैं, उनको देख सकते हैं। और कहते हैं कि हमारे बुजुर्गों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेदारी में मुलाकात किया है, तो फिर आगे क्यों नहीं कहते सहाबी है? यही बात। अगर बेदारी में मुलाकात किया है, ईमान वाला है तो सहाबी है, बेईमान है तो फिर सहाबी नहीं। बिल्कुल, यही तो आप कहते हैं। ठीक है ना। और एक बात मैं ये कहता हूँ, हमारा मसला सारा हल हो जाएगा। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला उसी हुजरे में रही हैं 40 साल। जिस हुजरे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र है, इस हुजरे में अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला के वालिद साहब की कब्र है, अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला। क्या कभी अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया कि मैंने अपने शौहर मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया तो उन्होंने सुना और जवाब भी दिया, या हाथ निकाला तो मुसाफा भी हुआ? बल्कि यहाँ तक किताबों में लिखा है कि किसी को भूख लगी तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र के पास आकर कहा, अल्लाह के नबी मुझे भूख लगी। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोटी भी खिलाई और दिरहम भी। क्या अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी रोटी दिया, दिरहम दिया? बहरकेल मैं इशारा कर रहा हूँ, तो क्या अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को भी कभी दिया है? और वहीं पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के की बेटी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है, क्या उनको भी कभी दिया है? उनसे भी कभी मुलाकात हुई है? वहीं पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 दामाद हैं, उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु,
یا ان سے بھی کبھی ملاقات ہوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، ان سے بھی کبھی بات ہوئی ہے، قبر میں جانے کے بعد کی بات کر رہا ہوں۔ ماشاءاللہ۔ وہیں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو نواسے حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یا کبھی ان سے بھی مسافہ ہوا ہے، کبھی ان کا بھی سلام کا جواب آیا ہے، کبھی ان کو بھی درہم اور روٹیاں دی گئی ہیں۔ بھائی ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھرانے کی بات کرو نا، گھر سے کوئی چیز ثابت کرو۔ اور وہ نبی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انا خیرکم خیرکم لأہلی، خیرکم خیرکم لأہلی وانا خیرکم لأہلی، تم میں کا بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہے، میں اپنے گھر والوں کے لیے سب سے بہتر ہوں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر والوں کے سلام کا بھی جواب نہیں دے رہے ہیں، گھر والوں سے باتیں بھی نہیں کر رہے ہیں، گھر والوں سے مسافہ بھی نہیں کر رہے ہیں، گھر والوں کو درہم بھی نہیں دے رہے ہیں، گھر والوں کو روپیہ بھی نہیں دے رہے ہیں، اور آپ لوگوں کی ساری خدمت کر رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حیاک اللہ، جزاک اللہ۔ کیا ہے یہ سب ایمان کے خلاف باتیں ہیں۔ اچھا پھر کہتے ہیں حنفی ہیں، بھائی امام اور حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے ثابت کرو یہ ساری چیزیں، امام صاحب کو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے ثابت کرو نا، یہ ان سے نہیں ثابت کریں گے۔ بس یہ آج کل کے جن کے ایمان کے کوئی عطا پتہ نہیں کہ ایمان کیسا ہے، ان کے عمل کا کوئی عطا پتہ نہیں کہ عمل کیسا ہے، ان سے ثابت کرتے ہیں۔ بھائی بات وہاں چلو پیچھے، ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں، صحیح دین حاصل کرنا ہے پیچھے جاؤ، یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کی زندگی میں پہنچا۔ صحیح۔ دنیا میں آگے بڑھنا ہے تو آگے دیکھو، ترقی کرو، دین میں آگے بڑھ ترقی کرنا ہے تو پیچھے دیکھو۔ والا کو لہٰذا دین واضح ہے، دین کلیئر، قرآن شریف کے اندر اور احادیث شریفہ کے اندر اور صحابہ کرام کی زندگی میں باعمل قرآن اور حدیث پر عمل کرنے والے ہیں، اور تابعین تبع تابعین، ان لوگوں سے کوئی چیز سنت ملنا چاہیے، اور صحیح سند سے، یہ نہیں قصہ آیا ہے، واقعہ آیا ہے، کہانی بنا کر کے، جیسے مسافہ کرنے کی کہانی بناتے ہیں، ہے نا، وہ کہانی ہے، تو اس طرح کے عقیدے کو خراب کرنے کی ضرورت نہیں۔ ابھی تو حد سے بڑھ گئے ہمارے ملک میں، خصوصاً جو یہ دیوبندی کہلوانے والا طبقہ ہے، اور وہ حقیقتاً شرکیہ بدعیہ عقائد اس طرح راسخ ہیں کہ ان کا یہ نظریہ ہے وہاں سلام لائیں گے، استغفار کی درخواستیں ہوں گی، بلکہ آپ 2 روپے ایڈریس پہ ہوتے ہیں، نہیں تو ایسا کہہ کے وہ ثابت کر رہے ہیں کہ وہ شرک کے راستے پر ہیں۔ شرک کے راستے پہ صاف ہے۔ دیکھیے وہ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کے شعر ہم نے پڑھا تھا بہت پہلے فارسی میں، دامرد سخن نہ گفتہ باشد عیب و ہنرش نہ گفتہ باشد، جب تک بندہ بات نہیں کرتا ہے اس کا عیب اور ہنر چھپا رہتا ہے، تو یہ جو بات کرتے ہیں نا تو پتہ چلتا ہے کہ ہاں یہ شرک کے راستے پر ہے، کیونکہ باتیں شرکیہ کر رہے ہیں، بدعت کے راستے پر ہے، بدعتی باتیں کر رہے ہیں۔ تو اس لیے ہمارا دین واضح ہے، کلیئر ہے، توحید اور سنت اور شرک اور بدعت واضح ہے، اور اس کو سمجھنا ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں، اور صحابہ کرام کی جماعت سب سے پہلے، پھر تابعین کی جماعت ہے، تبع تابعین کی جماعت ہے، اسی کے اندر محدثین کرام ہیں، اسی کے اندر ائمہ کرام ہیں، فقہاء کرام ہیں، سب ہیں، انہوں نے جیسا دین سمجھا عمل کیا، ہمیں بھی ویسے ہی سمجھنا ہے۔ ماشاءاللہ۔ اللہ توفیق عطا فرمائے۔ میں شکریہ ادا کروں گا اپنے محبوب مکرم اور واجب الاحترام شیخ حضرت شیخ مظفر مدنی صاحب دامت العلوم، ان سے ہماری توحید و سنت کی نسبت سے ایک محبت ہے، ایک تعلق ہے، انہوں نے ملاقات کا شرف بخشا، بلکہ دعوت ہم نے ان کا جب ابتداءً پتہ کیا تو حضرت یہاں تشریف فرمانی تھے، پھر انہوں نے خود یاد فرمایا، اور یہ چند کلمات انہوں نے امت کی اصلاح کے لیے ارشاد فرمائے، اور میں اسی پر اکتفا کرتا ہوں، حضرت کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ حضرت کو ہمیں دین توحید کی استقامت نصیب فرمائے، اور حضرت مسجد نبوی میں اہل توحید کی صحیح معنوں میں ترجمانی کرتے ہیں، اور علماء حرمین، اللہ ان سب کو جزائے خیر دے، انہوں نے شرک اور بدعات کے خلاف جہاد کا علم بلند کیا ہے، اور بہترین انداز میں تمام مسائل میں الحمدللہ یہ کتاب و سنت اور فہم صحابہ پہ قائم ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں ان کے ساتھ مل کر توحید و سنت کی اشاعت کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔